अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आवाम निकल आई है। आवाम इस दफ़ा इतने खौफनाक तरीके से निकल रही है कि आप चौंक जाएंगे ये जानकर। कुछ मनाजर आए, कुछ विजुअल्स आए, वो सिर्फ एक जगह से नहीं है, वो पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों से हैं, वो पाकिस्तान के बड़े सूबों से हैं। पाकिस्तान में हिसास तरीन जगहों से लोग निकलना शुरू हो गए और लोग जूते मारने के लिए तैयार हैं इस पूरे निज़ाम के मुंह पे। आपके सामने मैं 3-4 फुटेजेस रखूंगा जो आपको चौंका देंगी कि आज क्या हुआ है। अभी याद रखें, अभी एहतिजाज शुरू नहीं हुआ, अभी मॉक टेस्ट हो रहे हैं, अभी तैयारी हो रही है और अभी से ये कहना शुरू हो गए हैं लोग कि ये कासम नहीं आ रहा, ये मोहम्मद बिन कासम आ रहा है। उसकी इस तरह से प्लानिंग की जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हलकों में कि आज इतनी तादाद में लोग निकले कि आज के एहतिजाज से इस बात का अंदाज़ा लगाना और भी आसान हो गया कि लोग किस मूड में, लोग क्या फैसला कर बैठे, लोग क्या करने जा रहे हैं। और हैरान कुन बात यह भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत अब ये बात कर रही है कि यार अब की बार कारकुन गोली नहीं खाएगा, अब की बार हम लीडर गोली खाएंगे, अब की बार हम आगे निकलेंगे, सबसे पहली सफ में हम होंगे। जो इस एहतिजाज का हिस्सा नहीं बनेगा उसको फारिग कर दिया जाएगा। मैं आपके सामने कुछ खबरें रखता हूँ। एक तो जी, बलूचिस्तान के अंदर अमजद खान न्याजी साहब पहुंचे हैं। उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान का पैगाम लेकर, अच्छा, बलूचिस्तान के अंदर आज एक छोटा सा वर्कर कन्वेंशन था और वो बिल्कुल एक बड़ी जलसा गाह बन गया। मैं उसकी तस्वीर भी आपको दिखाऊंगा। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पे इमरान खान का पैगाम लेकर पहुंचा हूँ। हमने बलूचिस्तान में इस इलाके का इंतखाब किया जो बलूचिस्तान का सबसे गैर तरक्की याफ्ता इलाका है, जो बलूचिस्तान का सबसे पिसा हुआ इलाका है। और दक्की में उन्होंने कहा कि मैं आज आकर मैंने जो शऊर देखा, आज आकर जो मैंने यहाँ पे जज्बा देखा, ये मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता इलाका है। और आज वहाँ पे मनाजर क्या थे भाई, आप ये मनाजर देख लें। ये बलूचिस्तान के अंदर है, ये मनाजर बलूचिस्तान के अंदर है, ये बलूचिस्तान के मनाजर हैं। बलूचिस्तान में अगर आप देखें कि अवाम इस तरह पहुंची है, इस तरह आज बलूचिस्तान में लोग सड़कों के ऊपर निकल रहे हैं। कोयटा की शहराहों पे आज दक्की में जगह जगह इमरान खान था। आज जो दक्की के मनाजर थे वो मैंने आपको दिखाएं। ये हैरान कुन है। सिर्फ कोयटा में नहीं, सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं, आज सिंध में लोग निकले, आज हैदराबाद में बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले और आज हैदराबाद की सड़कें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नारों से गूंज रही थी। आज पूरा हैदराबाद गूंज रहा था तहरीक इंसाफ के नारों से। आज सवाबी में लोगों ने एक जो अहमद खान न्याजी हैं उनकी घर के ऊपर, और जो वहाँ के जो सूबाई वजीर हैं आकिबुल्ला खान, उनके घर के ऊपर एक वर्कर कन्वेंशन हुआ है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी क़यादत है उस तमाम क़यादत ने मॉक टेस्ट शुरू कर दिए हैं। उन्होंने इस बड़े एहतिजाज की रिहर्सल शुरू कर दी है, उन्होंने अवामी राब्ते की मुहिम शुरू कर दी है और उसमें उनको गैर यकीनी रिस्पांस मिल रहा है, उसमें उनको हैरान कुन रिस्पांस मिल रहा है। और मैं आपके सामने यहाँ पे ज़रूर कोट करूँगा जी आलिया हमजा साहिबा को। आलिया हमजा ने पंजाब की पूरी तहरीक को उठा दिया। इससे पहले ये नहीं होता था, इससे पहले कारकुन निकलते थे, लीडरशिप नहीं होती थी, लेकिन अब लीडरशिप सबसे पहले आपको नजर आती है। वो आलिया हमजा जिसकी बड़ी मुखालफत की गई, जिसको बहुत कम लोगों ने सपोर्ट किया, शुरू में सब लोग उसके पीछे पड़ गए थे और इवन एक कमेटी बनाई गई उस आलिया हमजा के ऊपर जिसको फिक्स करने के लिए कहा गया कि नहीं, इसका किरदार लिमिटेड किया जाए। लेकिन उसके बाद आज वो आलिया हमजा क्या बात कर रही है, वो आलिया हमजा आज कह रही है कि इस बार तहरीक में कहीं भी आपको ये नजर नहीं आएगा कि किसी कारकुन के ऊपर गोली चली है। आलिया हमजा ये कह रही है कि इस बार कारकुन नहीं, हम गोलियां खाएंगे, हम सबसे पहली सफ में होंगे। और अब की बार जो एहतिजाज होने जा रहा है वो वाकई बहुत गैर मामूली है। यानी जिस तरह से आज आवाम निकल रही है पंजाब के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, सिंध के अंदर, यानी चारों सूबों में बहुत बड़ी तादाद में आज लोग निकले हैं। और हैरान कुन तौर पर आज का जो लोगों का गुस्सा है वो आज की इन वीडियो से बिल्कुल वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है कि लोग परेशान नहीं हैं, लोग डरे हुए नहीं हैं। जो एक कहा गया था कि लोग डर रहे हैं, लोग डरेंगे नहीं। और ये कासम का फैक्टर बड़ा खौफनाक होने जा रहा है नाजरीन। लोग निकलेंगे बाहर, जब जाहिर है कासम आ रहा होगा। और अभी मतीउल्लाह जान साहब का एक बड़ा ज़बरदस्त जुमला बहुत वायरल हो रहा है और वो जुमला भी बड़ा ज़बरदस्त जुमला है। उन्होंने कहा कि इस बार सिंध और पंजाब की जो हुकूमत है उसके जो तासुरात हैं, उसकी जो परेशानी है, उसको देख के ऐसा लगता है कि ये कासम नहीं आ रहा, ये मोहम्मद बिन कासम आ रहा है। ऐसे हुकूमत खुद ये रियलाइज़ करवा रही है। अब हुकूमत क्या कह रही है, बैरिस्टर अकील साहब को आप सुन लें।
انہوں نے کہا کہ جب عمران خان کے بیٹے ویزے کے لیے اپلائی کریں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے. اگر وہ پاکستان آ جاتے ہیں تو انہیں احتجاج کی بالکل اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ کوئی بھی ویزا سیاسی سرگرمی کی اجازت نہیں دیتا. بالکل نواز شریف صاحب ویزا لے کے باہر چلے جائیں، وہ سیاسی سرگرمی کر سکتے ہیں. نواز شریف صاحب ڈیل کر کے واپس پاکستان آ جائیں، وہ سیاسی سرگرمی کر سکتے ہیں. مریم صاحبہ ڈیل کر کے 7-8 ماہ خاموش رہیں، ان کا ٹویٹر ہینڈل خاموش رہے، وہ باہر کے ویزے لے لیں، وہ بھی سیاسی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. نواز شریف جیل سے فراڈ کر کے 2 نمبر رپورٹیں بنا کے انگلینڈ چلا جائے، وہ سیاسی ایکٹیویٹی کر سکتا ہے. لیکن عمران خان کے بیٹے، جس کے بارے میں خود یہ حکومت کہتی تھی، یہ حکومت والے کہتے تھے کہ آئیں بیٹے پہلی صف میں ہوں، بیٹے احتجاج کریں، بیٹوں کو بھی سڑک کے اوپر آنا چاہیے، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اب جب عمران خان کے بیٹوں نے اعلان کیا کہ ہم واقعی پاکستان جا رہے ہیں، ہم اپنے والد کے لیے تحریک چلائیں گے، تو حکومت کو پریشانی لگ گئی، حکومت کی ٹانگیں کانپنے لگ گئی، اور حکومت یہ شو کر رہی ہے کہ جیسے واقعی محمد بن قاسم آ رہے ہیں. اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب کا آپ نے دیکھا، وہ کہتے ہیں جی کہ جب وہ پاکستان آئیں گے تو ہم ان کو گرفتار کر لیں گے. اتنا خوف ہے، اتنا خوف ہے آپ کو، چونکہ وجہ یہ ہے کہ حکومت نے ایک اسیسمنٹ کی ہے. حکومت نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ جو قیادت تھی وہ تو کمپرومائز ہو گئی، اس کو مینج کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ شیر افضل مروت مینج ہو گیا، بیرسٹر گور مینج ہو گیا، علی گنڈا پور مینج ہو گیا، یہ لوگ ہو سکتے ہیں. عمران خان کی بہنیں مینج نہیں ہو سکتی، عمران خان کا بیٹا بھی مینج نہیں ہوگا. جب وہ لوگ مینج جو نہیں ہو سکتے وہ سامنے آئیں گے، جب وہ تحریک کو لیڈ کریں گے، تو ظاہر ہے اس تحریک کا ایک امپیکٹ فیکٹر تو بنے گا. اب اس لیے یہ بہت بڑی پریشانی ہے. اب یہ پریشانی ہے کہ بھائی اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے، اس کو کیسے مینج کیا جائے. اب یہ معاملہ جو ہے وہ مینج ہونے سے باہر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. چونکہ عمران خان کا جب بیٹا نکلے گا سڑک کے اوپر، تو ہر پاکستانی یہ ایک بار ضرور سوچے گا کہ یار یہ بچے بڑے ناز و نام میں پلے ہوئے، بڑے لیوش لائف سٹائل کو چھوڑ کر اگر پاکستان آ کر اپنے والد کی آواز بن رہے ہیں، اگر اپنے والد کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو ان کا والد بھی ہماری جنگ لڑ رہا ہے. لوگ یہ بات سمجھتے ہیں. عمران خان جو جیل کے اندر ہے، وہ ہماری وجہ سے جیل کے اندر ہے، وہ پاکستان کی آزادی کی بات کرتا ہے. اور یہاں پہ آج عمران خان کی جو بہن ہے نورین خان صاحبہ، ان کا ایک کلپ سامنے آیا ہے جس میں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایسی جیل میں آج تک کسی کو نہیں رکھا گیا جہاں پہ عمران خان کو رکھا گیا ہے. وہ کہہ رہی ہیں کہ ایسی جیل میں آج تک کسی کو نہیں رکھا گیا جہاں پہ عمران خان نے، اور اتنی گرمی اور حبس میں ان کو رکھا ہوا ہے، اور اس سے ان کی صحت پر لازمی بات ہے اثر پڑتا ہے. ہم بہنیں عمران خان کو ایسی حالت میں دیکھ کر بہت تکلیف دہ ہیں. جو وہ بات کر رہی ہیں اس کا یہ مطلب ہے کہ عمران خان کی جو صحت ہے وہ بہت اچھی نہیں ہے، ان کا وزن گرا ہوا ہے. اور دوسری طرف اس نظام کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ کیا بات کر رہے ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ سینٹ میں اپنے 5 سینیٹرز بھرتی کروا لیں گے، تو یہ کیسے ہوگا؟ آپ کے پاس تو ووٹ نہیں ہے، آپ کیسے یہ سب کر لیں گے؟ وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں جو ہے وہ فرشتے ووٹ دلوا دیں گے. یہ عالم ہے نظام کا، مطلب کوئی لحاظ باقی نہیں ہے. فارم 47 تو بڑھ گیا، فارم وہ اس سے بھی آگے نکل گئی اب چیزیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹ کے اندر بھی ہم دھاندلی کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اور میں آپ کو مناظر جو دکھانا چاہ رہا تھا کہ سندھ کے اندر جو حلیم عادل شیخ صاحب کی قیادت میں ایک بہت بڑی ریلی نکلی ہے. اب آپ سوچیں، جب اتنی گرمی میں لوگ آج نکل رہے ہیں، بلوچستان کے اندر نکل رہے ہیں، سندھ کے اندر نکل رہے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ لوگ نہیں نکلیں گے؟ لوگ بہت بڑی تعداد میں نکلنے جا رہے ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.